बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 10 मुहर्रम के दिन जब हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपने दीन पर अपनी जान और औलाद अपने अजीज़ो अकारब को कुर्बान कर दिया तो आखिरी हुज्जत तमाम करने के लिए मैदान करबला में आते हैं और कौम यजीद के सामने हुज्जत तमाम करते हैं। अब फरमाते हैं कि मैं तुम्हारे रसूल का नवासा हूँ, क्यों मेरा रास्ता रोकते हो, क्यों मेरे बच्चों पर पानी बंद करते हो, क्यों आले मोहम्मद। ऐ लोगो, इस जालिमों की फौज में है कोई मेरे नाना से मोहब्बत करने वाला, जो मुझ गरीब हुसैन की मदद करे, जो रसूल की बेटियों के पर्दे की हिफाजत करे। जैसे इमाम हुसैन ने हुसैन की सदा को बुलंद किया, तारीख लिखती है कि खैमों में से बीबियों के रोने की सदाएं बुलंद हो गई। इमाम हुसैन खैमों के करीब आते हैं और फरमाते हैं, ज़ैनब अभी मैं जिंदा हूँ, बीबियों से कहो कि रोने की आवाज़ को बुलंद ना करे। इतने में ही बीबी ज़ैनब ज़ारो कतार रोते हुए फरमाती हैं, ऐ मेरे भाई हुसैन, जैसे ही आपने ये फरमाया है कि कोई मुझ गरीब हुसैन की मदद करने वाला, रसूल अल्लाह की बेटियों के पर्दे की हिफाजत करने वाला। अली असगर ने यह सुनकर खुद को झूले से गिरा दिया। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की आंख नम हो जाती है। आप फरमाते हैं, अरबाब मेरे इस जिगर के टुकड़े को मेरे पास ले आओ। इमाम हुसैन अली असगर को उठाते हैं, अली असगर का माथा चूमते हैं, करबला की तरफ ले जाते हैं। फौज यजीद ये समझती है कि शायद इमाम हुसैन बस फिर आला मुकाम है। जिस्म मुबारक से उठाते हैं और अली असगर को बुलंद करते हैं और फरमाने लगते हैं, ऐ लोगो, इसमें इस नन्हे 6 माह के बच्चे का क्या कसूर है। 3 दिन से पानी की एक बूंद भी ना मिलने की वजह से इसकी माँ का दूध खुश्क हो चुका है। इस बच्चे को 2 बूंद पानी पिला दो। फौज यजीद जोर जोर से हंसने लगती है और कहने लगती है कि ए हुसैन, पानी खुद पीना है और नाम बच्चे का लेता है। अगर तेरा बच्चा वाकई नहीं प्यासा है तो इससे कहो कि गौर से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने इस को देखा और ए अली असगर से पानी मांगो। बस जैसे ही इमाम हुसैन ने फरमाया, अली असगर फरमाने लगे, ए जालिमों, मैं 3 दिन से प्यासा हूँ। तुम्हारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खून मेरी रगों में बहता है, मुझे पानी दो। जैसे ही अली ने पानी मांगा, फौज यजीद में शोरो गुल बरपा हो गया। कोई मुँह छुपाकर रोने लगा तो कोई ये मंजर देख ना पाया। उमर बिन साद ने तीर निकाला, अली असगर का निशाना लिया। पहला तीर कमान में ही रह गया, दूसरा तीर भी ना चला, तीसरा तीर भी नीचे गिर गया। तो इस पर उमर बिन साद ने कहा, तू बड़ा बुज़दिल निकला, एक छोटा सा बच्चा तुझसे नहीं मारा गया। इस पर रमला ने कहा, इस छोटे से बच्चे को मारना मेरे लिए कोई बड़ी बात नहीं, लेकिन मैं जैसे ही तीर चलाता हूँ तो आगे खैमों में से देखता हूँ कि एक माँ जो झोली फैलाए मेरी तरफ देख रही है। उमर बिन साद ने कहा कि तुम इस बीबी की तरफ ना देखो, बस अली असगर को ऐसा मारो कि पूरा लश्कर यजीद के नाम से कांप उठे। फिर हुरमत निकाला जिससे जानवरों का शिकार किया जाता है। तारीख में लिखा है कि अगर इस तीर के 3 मुंह थे, इसने तीर कमान में लगाया और अली असगर का निशाना लिया। तीर बड़ा था, अली असगर का गला छोटा था। तीर की एक नोक अली असगर के कान में लगी, एक नोक अली असगर के बाजू और सीने पे लगी और तीसरी नोक आपकी कमर में लगी। तीर इतना वजनी था कि अली असगर को चीरते हुए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बाजू में आ लगा। बस फिर अली असगर मुस्कुराने लगे। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपने 6 माह के नन्हे अली असगर को देखा। आपके जिस्म मुबारक में से खुशक हुआ दूध और जो निकला सोच के रूह कांप जाती है कि कैसे नन्हे से 6 माह के अली असगर को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपनी गोद में तीरों से भरा हुआ देखा होगा। इमाम हुसैन सलाम ने चाहा कि मासूम अली असगर का खून आसमान की तरफ फेंक दिया जाए। इस पर आसमान से आवाज़ आई, और हुसैन, इस मासूम का खून मुझ पर ना फेंकना, वरना मैं क़यामत तक ना बरसूंगा। फिर इमाम हुसैन ने सोचा कि इस खून को ज़मीन के हवाले कर दिया जाए, जिस पर ज़मीन तड़प उठ और कहने लगी, ए हुसैन, अगर इस खून का एक भी कतरा मुझ पर गिरा तो मैं क़यामत तक अनाज नहीं उगाऊंगी।
امام حسین علیہ السلام نے علی اصغر کا خون اپنی داڑھی مبارک پر مال لیا اور اللہ تعالیٰ سے مخاطب ہو کر فرمانے لگے، اللہ تو گواہ رہنا، تیرے اسلام کی خاطر میرا ننھا علی اصغر کس طرح سے جام شہادت نوش کر گیا۔ بس پھر امام حسین علیہ السلام ننھے علی اصغر کے جسم پر کو اپنی گود میں چھپا کر خیمے کی طرف لے آئے۔ جیسے ہی بی بی کے سامنے حضرت امام حسین نے چادر کو ہٹایا، تاریخ لکھتی ہے کہ بی بی رباب کے چہرے کا رنگ زرد پڑ گیا اور روتے ہوئے کہنے لگی، اے میرے آقا، کیا میرے بچے کے قاتل کی کوئی اولاد نہیں تھی؟ کیا وہ بے اولاد تھا؟ امام حسین علیہ السلام نے بی بی کو سنبھالا اور انہیں سمجھایا کہ باندھ کر سب کی لاشوں کے ساتھ بے حرمتی کی جائے گی، سب کو شہید کر دیا جائے گا، اور علی اصغر کی قبر بنا لے اور امام حسین خیموں کے پیچھے علی اصغر کی ننھی سی قبر کھودتے ہیں اور علی اصغر کو اس میں دفن کر دیتے ہیں۔ بی بی اور امام حسین اپنے 6 ماہ کے علی اصغر کو اس میں تدفین کر دیتے ہیں۔ بس پھر امام حسین کی شہادت کے بعد خیموں کو جلا دیا گیا، بیویوں کو قید کر لیا گیا۔ بیویوں کو قید کر کے شام کی طرف لے جانے کی تیاری کی جا رہی تھی کہ جب شہادت امام حسین علیہ السلام کے بعد سب کے سروں کو کاٹا جا رہا تھا تو فوج یزید میں سے ایک آواز آتی ہے کہ اس بچے کی لاش نہیں مل رہی، آپ کو میدان میں لے کر آئے تھے۔ کسی ظالم نے کہا کہ میں نے دیکھا تھا حسین خیموں کے پیچھے اپنے 6 ماہ کے بچے کو دفن کر رہا تھا۔ اتنے میں عمر بن سعد کہتا ہے، اپنے ہاتھوں میں نیزے لے لو اور جلے ہوئے خیموں کے پیچھے مارتے رہو جب تک اس بچے کی لاش نہ مل جائے، تو اس کا بھی سر کاٹ کر ننھے نیزے پر سوار کر دینا۔ بس فوج یزید ہاتھوں میں نیزے لیے زمین کربلا پر مارتی رہی۔ بس ایک نے جیسے ہی زمین آسمان کی طرف آیا تو اس پر علی اصغر کا ننھا سا جسم سوار ہوا، ہوا میں پرواز کر رہا تھا۔ تاریخ نے لکھا ہے کہ فوج یزید جھومنا شروع ہو جاتی ہے کہ ہم نے رسول اللہ کے چھوٹے سے نواسے کو ڈھونڈ لیا۔ بس پھر ظالموں نے علی اصغر کے 6 ماہ کے جسم کو زمین کربلا پر رکھا اور خنجر سے اس کے سر کو کاٹ دیا۔ فوج یزید سب جھوم رہی تھی۔ پھر سر کو نکیل نیزے پر چڑھا دیا گیا اور جسم کو وہیں دھوپ میں چھوڑ دیا گیا۔ جیسے ہی دور سے بی بی دیکھتی ہیں تو آسمان کی طرف دیکھ کر کہتی ہیں، اے اللہ، میرے علی اصغر کی قربانی کو قبول کرنا۔ لیکن آج میں یہ وعدہ کرتی ہوں کہ جب تک میں زندہ ہوں نہ ٹھنڈا پانی پیوں گی اور نہ ہی کبھی سائے میں بیٹھوں گی۔ پھر بعد میں بھی اللہ کے رسول سے مخاطب ہو کر فرمانے لگی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کی امت نے ہم پر کیا کیا ظلم کیے، لیکن ہم نے اسلام کی بقا کے لیے ہر تکلیف کو منظور کیا۔ سلام ہو علی اصغر پر، سلام ہو بی بی تو آپ پر، سلام ہو اہل نبی کی اولاد پر جنہوں نے دین کی سربلندی کے لیے اپنی ننھی سی جان کے علی اصغر کو بھی قربان کر دیا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔